हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू गो एकेडमी। गो एकेडमी पर आप सबका स्वागत करता हूं, खैर मकदम करता हूं, इस्तकबाल करता हूं। आज के इस क्लास के अंदर, इस वीडियो लेक्चर के अंदर कहकशां उर्दू का चैप्टर नंबर 4 इंशाइया क्या है, जिसको वज़ीर आगा ने लिखा है, हम लोग डिस्कस करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे, जो कि आपके बिहार बोर्ड 12th का जो बिहार बोर्ड का एग्ज़ाम है उसके लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। एक एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस जो भी आपके बन सकते हैं बोर्ड के एग्ज़ाम में, सारी क्वेश्चंस को आज हल करेंगे और समझेंगे कि कैसे आपके ऑब्जेक्टिव सवालात और सब्जेक्टिव क्वेश्चंस बनते हैं। ठीक है, क्लास स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे इस YouTube चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि हर वीडियो का, हर चैप्टर का इंफॉर्मेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। ठीक है, चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं। तो चैप्टर का क्या नाम है? इंशाइया क्या है, जो कि एक मजमून है। कभी कभी आपसे पूछ लेता है कि कोई सबक है तो वो सबक किस से ताल्लुक़ है, मजमून है, अफसाना है, नाविल है, तो इस तरह के भी सवाल बन जाता है। तो इंशाइया क्या है, एक चैप्टर का नाम है आपके बुक में, जो कि एक मजमून है। क्या है? मजमून है, जिसको वज़ीर आगा ने लिखा है। किसने? वज़ीर आगा ने। कभी कभी राइटर, लेखक, मुसन्निफ का नाम पूछ लेता है, इसलिए बहुत इम्पोर्टेंट है याद रखना आपके लिए कि इंशाइया क्या है का लेखक वज़ीर आगा है और इंशाइया क्या है, एक मजमून है। क्या है? एक मजमून है। मारूज़ी सवालात कौन कौन से आपके बोर्ड में इस चैप्टर से बन सकते हैं, देखिएगा। वज़ीर आगा की पैदाइश कब हुई थी, यानी कि जो पैदा हुए थे किस सन में पैदा हुए थे? 1920, 1921, 1922 या फिर 1923? तो वज़ीर आगा जो पैदा हुए थे 1922 में हुए थे। कितने में? 1922 में वज़ीर आगा पैदा हुए थे, आप याद कर लीजिए। वज़ीर आगा ने पीएचडी किस यूनिवर्सिटी से की? पंजाब यूनिवर्सिटी, नालंदा यूनिवर्सिटी, अलीगढ़ यूनिवर्सिटी या फिर इनमें से कोई नहीं? तो वज़ीर आगा ने जो पीएचडी की थी वो पंजाब यूनिवर्सिटी से की थी। कहाँ से? पंजाब यूनिवर्सिटी से। ऑप्शन नंबर 1 आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, इसी तरह के मारूज़ी सवालात, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आपको आएंगे। आप इस तरह के क्वेश्चंस के आंसर याद कर लीजिए, क्योंकि 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स के आपके मारूज़ी क्वेश्चन होंगे, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होंगे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है अच्छे स्कोर के लिए। अगर आप चाहते हैं कि 90 के आसपास आप उर्दू में स्कोर करें तो आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को सही हल करना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, वज़ीर आगा किस चीज़ के लिए मशहूर है, यानी कि किस फन के लिए, नावल के लिए या फिर अफसाना के लिए, किसके लिए? देखिएगा ऑप्शंस में, नज़्म निगारी के लिए या फिर गज़ल गोई के लिए, कसीदा निगारी के लिए या फिर तनकीद के लिए? जो वज़ीर आगा ख़ास तौर पर नज़्म निगारी के लिए भी मशहूर है। किसके लिए? नज़्म निगारी के लिए। ऑप्शन नंबर 1 आपका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, लफ्ज़ों का छागुल किसकी कुल्लियात है? कुल्लियात बोलते हैं शायरी का मजमुआ। किसी भी शायर की जो उसकी शायरी का कलेक्शन होता है, सारी कलेक्शन को, सारी शायरी को एक बुक में जमा करते हैं, तो उस बुक को बोलते हैं, उस किताब को बोलते हैं कुल्लियात। क्या बोलते हैं? कुल्लियात। तो लफ्ज़ों का छागुल एक कुल्लियात है, लेकिन किसकी है? देखिएगा ऑप्शन में, अहमद जमाल पाशा, सैयद सुलेमान, वज़ीर आगा या फिर शिबली। जो लफ्ज़ों का छागुल कुल्लियात है वो वज़ीर आगा की है। किसकी है? वज़ीर आगा की। रिफ़अत की मुतरादिफ बताइए, इसका मुतरादिफ क्या होगा? मुतरादिफ बोलते हैं ऐसे अल्फाज को जो एक तरह के माने रखते हों।
ایسے دو الفاظ جو ایک طرح کے معنی رکھتے ہیں انہیں مترادف الفاظ بولتے ہیں. تو رفعت کا مترادف کیا ہو جائے گا؟ روشنی، کامیابی، بلندی یا پھر ذلت. تو رفعت کا مترادف بلندی ہو جائے گا. کیا ہو جائے گا؟ بلندی. ٹھیک ہے. چوری سے یاری تک دوسرا کنارہ کس کے انشائیوں کا مجموعہ ہے؟ چوری سے یاری، دوسرا کنارہ، یہ دونوں ہی بک کا نام ہے، اور یہ جو بک ہے، یہ کتاب ہے، انشائیوں کا مجموعہ ہے. اس بک میں کیا ہے؟ انشائیاں ہے. یہ دونوں بک کس کی ہے؟ احمد جمال پاشا کی، کرشن چندر کی، راجندر سنگھ بیدی کی، یا پھر وزیر آغا کی. تو چوری سے یاری تک دوسرا کنارہ یہ دونوں ہی بک وزیر آغا کی ہے. کس کی ہے؟ وزیر آغا کی. بہت امپورٹنٹ کویشچن آپ کے انٹرمیڈیٹ کے ایگزام میں بہار بورڈ میں پوچھا جاتا ہے اردو کے سبجیکٹ میں. ٹھیک ہے. کچھ مختصر سوالات ون لائنر آپ کو آنسر دینے ہوتے ہیں. اس طرح کی بھی سوالات آج ہم آپ کے لیے لائے ہیں. دیکھیے گا، وزیر آغا کے 3 تنقیدی تصانیف کے نام بتائیے. یعنی ایسے 3 بک کا نام بتائیے جو تنقیدی ہوں، یعنی جو فن تنقید سے تعلق رکھتے ہوں. آپ کے چیپٹر میں دیا ہوا ہے 3 بک کا نام. آپ اگر کتاب پڑھے ہوں گے تو آپ کو یاد ہوگا تنقید اور احتساب. تنقید اور احتساب، نئے تناظر، معنی اور تناظر، یہ تینوں بک وزیر آغا کے ہیں، اور یہ تینوں بک تنقیدی بک ہیں. کون سی بک ہیں؟ تنقیدی بک. اگلا سوال ہے، وزیر آغا کے 6 کتابوں کا نام لکھیے. یہاں پہ ہم تنقیدی کتابوں کا نام لکھنا تھا. یہاں پہ ٹوٹل 6 کتابوں کا نام لکھنا ہے جو کہ آپ کی بک میں دیا ہوا ہے. شروع میں جو رائٹر کے بارے میں، مصنف کے بارے میں دیا جاتا ہے وہاں پر دیا ہوا ہے. آپ کو بکس کا نام یاد کرنا بہت ضروری ہے کیونکہ معروضی سوالات، آبجیکٹو کوشچن یہیں سے بنتے ہیں. ٹھیک ہے. تو سمجھیے گا، 6 کتابوں کا نام یاد کیجئے. اردو ادب میں طنز و مزاح ایک کتاب کا نام ہے. اردو شاعری کا مزاج، یہ بھی ایک کتاب کا نام ہے ان کا. تخلیقی عمل، یہ بھی کتاب کا نام ہے. نظم جدید کی کروٹیں، یہ بھی کتاب کا نام ہے. تنقید اور مجلسی تنقید، یہ بھی کتاب کا نام ہے. اقبال، تصورات عقل و خرد، یہ بھی کتاب کا نام ہے. یہ کل 6 کتابوں کا نام اس چیپٹر میں دیا ہوا ہے. آپ یاد کر لیجئے، اور اگر یاد نہیں ہے اور آپ کے پاس بک بھی نہیں ہے تو ویڈیو کو پاؤز کر کے لکھ لیجئے. ٹھیک ہے. تو آپشن، یہ سارے جوابات آپ کو ہو سکتا ہے ایک بار میں یاد نہیں ہو تو بار بار دیکھ لیجئے. ویڈیو کو سلو کر کے دیکھ لیجئے یا روک کر آپ اسکرین میں دیکھ کر یاد کر لیجئے. لیکن یاد کر لیجئے جس طرح سے بھی آپ کو یاد ہو، چونکہ آپ یہ یاد کرنا بہت امپورٹنٹ ہے. آگے دیکھیے گا، وزیر آغا کے 2 انشائیوں کے مجموعے کا نام بتائیے. 2 انشائیوں کے مجموعے کا نام چوری سے یاری تک، دوسرا کنارہ. یہ دونوں کتابیں وزیر آغا کی ہیں اور انشائیے کے مجموعہ ہیں. وزیر آغا کی پیدائش کہاں ہوئی؟ وزیر آغا کی پیدائش پاکستان میں ایک سرگودہ جگہ کا نام ہے، وزیر کوٹ کے علاقے میں پڑتا ہے. یہیں پر وزیر آغا کی پیدائش ہوئی. یہ امپورٹنٹ باتیں تھیں اس چیپٹر سے ریلیٹڈ جو کہ آپ کے بورڈ کے ایگزام میں پوچھے جا سکتے ہیں. میں امید کرتا ہوں کہ آج کا کلاس آپ کو بہترین طریقے سے سمجھ میں آیا ہوگا. اگر من میں کسی بھی طرح کا کوئی ڈاؤٹ ہے، اگر کوئی اور مزید مٹیریل، مواد، کنٹینٹ چاہیے تو آپ کمنٹ باکس میں ضرور لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ.